That's what I want to bring up. I'll come to you. So sir, what is the challenge that you have faced while integrating the technology in your school? कोई ऐसा problem आई हो आपको? Assalamualaikum. Good afternoon to every member who is present here. Sat Sri Akal. I am so thankful to Mr. S.S. Chandokji who has made this very particular program a successful program to date. I am so thankful to the panel members. These great personalities have already scattered pearls, and there is no need to be said further, but let me to contribute on my behalf. Myself, S.S. Valentines. I am from Saints International School, Pulwama. Saints International School, Pulwama, right now, sir. I am known to Mr. Rafiq Saab and Mr. Farooq Saab are present here. जो ही मैं इस मायने में नजर डालता हूँ वो है यही ज़हन में आता है कि यहाँ पे बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज़ बैठी है और जो भी यहाँ पे पर्सनैलिटीज़ आई उन्होंने एजुकेशन के बारे में लफ्ज़शाई की. लेट मी यूज़ मल्टीलिंगुअल मेथड हियर. सभी इंग्लिश में बोले और मैं चाहता हूँ कि मैं कश्मीरी, उर्दू और इंग्लिश को मिला के आपसे बात करूँ. यहाँ पे हमारे राष्ट्रपाल जी का भी शुक्रिया और हमारे टीम मेंबर्स हैं मिस्टर रहमान वाजिद साहब एंड अदुमैन एज वेल एज मिस फारत असलम. हम सभी यहाँ पे एजुकेशनिस्ट ही बैठे हैं और पैनल का मकसद ही होता है टू हैव एन इंटरेक्शन. जैसे पे प्लांट नाइट्रोमोनस लिग्नोसेरम राइजोबियम बैक्टीरियम नाइट्रोजन प्रोवाइड करता है. पी प्लांट को यूनिवर्सिटी पी प्लांट से शाखा देता है. बोथ का बेनिफिट है. यहाँ पे कोई पैनल मेंबर है कि नहीं सुबह से कोई सोच रहा हूँ. एक्चुअली नासिर काज़मी का एक शेर है, देर हरफ बदनसीब है नासिर की तरह, अब तक किसी हरफ के साथ जुड़ा ही नहीं. अभी सभी हमारे मेहमानान गिरामी ने यहाँ पे अपनी हरकुशाई की और अपने अपने तसव्वुरात बयान किए. लेकिन कहते हैं कि फैक्ट्स आर सेक्रेट बट ओपिनियन इज फ्री. हम सभी अपने लाभ रखते हैं और लाभकुशाई करने का हमें हक है. जितना वहाँ पैनल के पीछे बैठे हुए इस हाल के पीछे बैठे हुए कोने में शख्स का हक है उतना पैनल मेंबर का हक है. और सबसे अच्छी बात है that every member in this very particular program should be given ample time to put forth his viewpoint regarding the betterment of education, because we are here for the betterment. तो जहाँ तक सर ने भी टेक्नोलॉजी के बारे में इस वक्त बात चल रही है, हमारी नवी जमात की इंग्लिश किताब में एक लेसन है द फन डे है. उनको कैसा मजा होगा जब 2050 होगा. ना किताबें होंगी ना क्लासरूम होगा. क्लासरूम विल बी नियर योर बेडरूम. एट दैट टाइम टीचर विल बी टेक्नो सेवी. और उस वक्त क्लास में आपकी इंटरेक्शन कैसी होगी. आज दुनिया चल रही है सर. जर्मनी में आज सोलनम टिबोरसम पोटैटो को मिला के लाइकोपर्सिकम एस्कुलेंटम टमाटर के साथ मिला के आज टोमेटो बनाया गया जो एक साइड तो आलू देता है और दूसरी तरफ टमाटो देता है. हमें सोचना है कि नैनो टेक्नोलॉजी के दौर में हम कहाँ जा रहे हैं, वेयर वी आर लैगिंग बिहाइंड. वी ऑल हम सभी यहाँ पे बैठे हैं लीडर्स ऑफ आवर स्कूल्स. लाहौर इकबाल नाउमीर अपनी कश्ते वीरान से जरा नाम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरखेज है. जरखेज है साथी और हमें रेस्पॉन्सिबिलिटीज को जगाना है. हमारे रेस्पेक्टेड साथी सुबह अच्छी बात की अपने बेटे के बारे में पता है कि क्या हो रहा है और रीडिंग मेक द पर्टिकुलर मैन. इस पढ़ाई से क्या फायदा है और ऐसे चंदू जी वहां से आए यहाँ क्यों आए. हर एक इंसान के पास अपना एक मकसद होता है और उस मकसद से हम कहीं ओशा ना हो जाएं. कहते हैं ना कि मेरे दीदार की है बस एक ही शर्त कि तू पिनहा ना हो अपनी नजर से. कहीं हम पिनहा ना हो जाएं, छुपे ना और हमारा मकसद दरा का दरा रह जाए. अल्हम्दुलिल्लाह बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी सबों ने लंच भी किया और कहते हैं कि मैं पहले अगर मुझे सर की इजाजत हो तो 2-4 मिनट आपके लूंगा
اس کے بعد ہم سبھی گریٹ پرسنالٹیز کا ہی زیادہ سننا چاہیں گے، کیونکہ اگر ہم اپنی باڈی کی طرف ہی دیکھیں ہماری دو کان ہے اور زبان کی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں سننا ڈبل ہے اور کہنا سنگل ہی ہے. ویری گڈ. تو اس میں جہاں تک ابھی دیکھیے گا سر، جہاں پہ بھی کہیں نیوز چینل میں چلتی ہے ابھی SEEC ورڈ دیکھیں گے آپ، وہ کہہ رہی ہے I am Sakal Bhatt giving you the news, see you tomorrow. کل ملیں گے. تو کسی فلم میں کسی ویلن نے پروٹاگونسٹ کے ساتھ ہیرو کے ساتھ کچھ کیا تو وہ جسے ہم کشمیری میں ڈاکو اسسٹنٹ اس بنن سوس بنن او آئی سی لتور سمجھ ٹھیک اچھ بیس بنن I will see you tomorrow بس سمکھیں سے صبح ہمیں میں باسیو انگلش لینگویج منزن چھو بوڑ چیز ورڈ ڈانس کے ساتھ بچہ سمجھ. ورڈ ڈانس مطلب یہ کم سچویشن حساب گژھِ استعمال، یہ کم سچویشن مز کت پٲٹھۍ گژھِ استعمال. Am I right sir? یہاں ایکسپٹ آلسو یہاں دھمکی دے رہی تھی. بالکل سر. I will see you tomorrow. کل دکھاؤں گا میں تجھے، چھوڑوں گا نہیں. تو مجھے لگ رہا ہے کہ سر جیسے کیا لفظ شکست میں انگلش زبان مزن اکی جائے بولتے ہیں PHENS پڑھو دین THIEF پڑھو تھیو. اگر وہ دین پڑھو یا کس پڑھیں دیف، اگر یا دین پڑھو وہ کس دیف یا دیف پڑھو وہ کس پڑھیں تھین. What is the reason behind? اما انگلش لینگویج کت پڑھ چھے یم ساتھ اس انگلش بک مز پانے ڈائیلاگ چھو چھن آج مجھے کنگ کرن کا کنگ بات کر رہا ہے. میں اسی زبان میں بات کروں آپ سے. Is it audible to you? Yes. I think that it will be a delighted moment for me to talk to you in Kashmiri. سر ہمیں سمجھ نہیں آئے گا. I use to know that both as well as You have to translate it for us. تو میرے کہنے کا مطلب ہے کہ سر نے کہا کہ میں کل دیکھ کل کیا کل ملیں گے جی سر. تو کہیں پہ ہمیں سر انگلش بک میں کہیں پہ کنگ کی بات آ رہی ہے. کنگ said to the courtiers, بادشاہ نے اپنے وزیروں سے کہا. ظاہر سی بات ہے کہ بادشاہ ایسے کہے گا، مجھے آپ کر لیجیے وہ اکشن تبھی تو مزہ نہیں آتا ہے. بادشاہ ایسے کہے گا میرے وزیروں آج ہم سیر کو جانا چاہتے ہیں اور until and unless our teacher will not delve into the character جب وہ خود king نہ بن جائے teaching learning process is not successful. اس میں کوئی دیکھ ہم نے سنا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو پلا ہو کہ اپنے سنے اسے کیا پتا ہے راہ رسم شہبازی. کہتے ہیں کہ لومڑیوں کی جگہ میں ایک لومڑیوں کے ساتھ انسان بیٹھا تھا 20-30 سال کے بعد اس کے جو مسائل تھے اس کا جو طریقہ تھا اس کا جو بیہیویئر تھا وہ لومڑیوں جیسا تھا. دا مین ریزن از دیٹ کہ اسے جو لینگویج ملی تھی جو سوشل انوائرمنٹ ملی اس سے ملا تھا دیٹ واز آف دا بلبلز دیٹ واز آف دا جیکلز. Am I right sir? تو اس سوشل انوائرمنٹ سے نکل کے جب ہم یہاں پہ ابھی ایسے چندو جی کے ساتھ یہاں پہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس پروگرام میں ہمارا آنا ہی کافی سکسس تھی. It was successful. یہاں پہ آ جانا ہی سکسس تھی ہمارے لیے کیونکہ اور مجھے جہاں تک ایجوکیشنل پالیسی کا ہم سبھی یہاں پہ ایجوکیشن کو ایمیلیوریٹ کر لیا ہے بہتر بنا لیا ہے. میں 1-2 منٹ آپ کے روکوں گا. کہتے ہیں کہ میں نے ایک دن ایک بچے سے پوچھا جو سڑک کے کنارے غبارے بیچ رہا تھا. میں نے بچے سے پوچھا بیٹا آج تو آپ نے ہوا میں کافی غبارے اڑائے ہیں اور اس نے کہا کہ میں نے اس سے کہا کیا کالی رنگ کا غبارہ ہوا پہ اڑ سکتا ہے؟ اس نے کہا سر یہ غبارہ رنگ کی وجہ سے نہیں اڑتا، یہ غبارہ اس کے اندر کیا ہے اس کی وجہ سے اڑتا ہے اور بچے کے اندر وہ پڑھنا ایجوکیشن کی عملی کرنا. Sir, as you are familiar regarding the factual video that technology has tapped deep in our society, right from a medium to elephant, we are the servants of technology. If we can come across mobile phones or these computers, whatever equipments are here, right from job to job, are full of technology. And our prime concern and prime goal regarding the technological development in our particular children, that we should start right from home. اگر ہم ابھی دودھ سے دہی بنائیں گے تو اس
इसमें जो मशीन इस्तेमाल होती है that is itself oscillatory motion, that is itself centripetal force, that itself teaches how electron evolves. तो फिर हम स्कूल से जो ही निकलते स्कूल की गाड़ी पे चढ़ते ही इसका टायर हमें बताता है कि व्हाट इज काइनेटिक एनर्जी, व्हाट इज ऑसिलेटरी मोशन, व्हाट इज पोटेंशियल एनर्जी, हाउ पेट्रोल बर्न्स. तो मुझे लग रहा है कि हमें वी शुड स्टार्ट द टेक्नोलॉजी फ्रॉम द बेसिक्स, और जब तक बच्चा बड़ा हो जाएगा तो फिर उसको पता चलेगा दैट मोमेंटम इज इक्वल टू मास ऑफ वेलोसिटी. तो तब तक उसको मास ऑफ वेलोसिटी मुझे लग रहा है कि बेसिक्स उसकी क्लियर हो जाएंगे. एंड वी शुड टेक स्टेप, और बस कंक्लूड करूंगा, और वी शुड हैव अ यूनिफाइड अप्रोच. सबको मिलकर चलना है, एक हो सकते हैं तो बन सकते हैं, खुर्शीदे वो भी वरना ही बिखरे हुए